अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ये वाक़या एक गांव का है। एक गांव में 4 भाई रहा करते थे। उन चारों भाइयों के बाप का इंतकाल हो जाता है। उन चारों भाइयों ने ये फ़ैसला किया, बाप का घर और ज़मीन आपस में बांट लेते हैं। फ़ैसला होने के बाद चारों के हिस्से में घर और ज़मीन आ गई और माँ के लिए तय कर लिया कि चारों भाई बारी बारी से माँ को एक एक महीने के लिए रखेंगे और उनकी खिदमत करेंगे। लेकिन जो सबसे छोटा भाई था, बहुत ही नेक और ईमान रखने वाला था। उसको ये बात पसंद नहीं आई कि माँ एक भाई के पास एक महीने के लिए रहे। उस छोटे भाई को ये डर था कि माँ के साथ कोई अच्छा सलूक ना करे और माँ की खिदमत भी सही नहीं करेंगे। उसे इस बात का डर होने की वजह से उसको एक बात समझ में आई और उसने चारों भाइयों को ये बात कही कि मेरे भाइयों, मैं आपके सामने एक बात रखता हूँ। अगर आपको मंजूर हो तो कबूल कर लेना। तीनों भाइयों ने उस छोटे भाई की बात सुनी और कहा कि भाई क्या कहना चाहते हो। और छोटे भाई ने कहा, ये मकान और ज़मीन जो मेरे हिस्से में आए हैं वो सब आप ले लो और मैं माँ को रख लेता हूँ। तीनों भाइयों ने कहा कि ऐसा क्यों? तो उसने कहा कि मेरे हिस्से की ज़मीन जो मकान है वो आप रख लो, मुझे मेरी माँ की खिदमत करने दो। वो तीनों भाइयों ने ये सोचा कि इससे बड़ा बेवकूफ़ हमें नहीं मिलेगा कि इसकी ज़मीन और मकान भी हमारे पास आ रहे हैं और माँ की खिदमत से छुटकारा भी मिल जाएगा। उन तीनों भाइयों ने इस बात को कबूल कर लिया और छोटे भाई के हवाले उसकी माँ को कर दिया। वो छोटा भाई अपनी माँ और अपनी बीवी को लेकर अपनी झोपड़ी जो पहले से उसके पास थी उसमें रहने चला गया। उसके बाद दोस्तों, माँ की खिदमत करता रहा और एक दिन माँ भी दुनिया से चल बसी। उस शख्स की बीवी ने कहा कि देखो, अब तुम्हारी माँ भी दुनिया से चल बसी है और हमारे पास अब कुछ भी नहीं बचा। और उस शख्स ने कहा कि मैंने माँ के बदले अपनी ज़मीन और घर अपने भाइयों को दी है। ये बहुत बड़ा सौदा तय हुआ है कि माँ दुनिया की सबसे बड़ी दौलत है, इसलिए मैंने माँ अपने हिस्से में ली है। मैंने सुना है कि माँ की खिदमत से दुनिया और आखिरत दोनों में ही सिला मिलता है, इसलिए मैंने अपनी माँ को कबूल किया और ज़मीन मकान अपने भाइयों के हवाले कर दी। एक बात सोच लो और समझ लो कि माँ की खिदमत करते करते इसका अजर बहुत जल्दी हमें मिलने वाला है। एक दिन वो छोटा भाई मजदूरी करके सो गया और ख्वाब में देखा कि 1000 सोने के सिक्के कोई उसे बता रहा है और ये कह रहा है कि ये तेरे लिए हैं, तू इसे ले ले। अगर तू इसे ले लेगा तो मैं इसका निशान और इसका पता तुझे बताऊंगा। और इस छोटे भाई ने अपने ख्वाब में ही उसको पूछा कि इस सिक्कों में बरकत है, और उधर से आवाज़ आई कि नहीं, इसमें बरकत नहीं है। तो फिर इस छोटे भाई ने कहा कि हमें ये नहीं चाहिए, मुझे वो चाहिए कि जिसमें बरकत हो। कि ये सुबह उठकर अपनी बीवी से मशवरा करता है कि मैंने ख्वाब में ये देखा। और उसकी बीवी ने कहा कि तुम नासमझी वाली बात कर रहे हो, कि तुम हाँ कर देते, उस सिक्कों का पता ले लेते। 1000 सोने के सिक्के बहुत होते हैं। और उसने कहा, नहीं, मैं वो काम नहीं करता जिसमें बरकत ही ना हो, इसलिए मैंने मना कर दिया। फिर दूसरे रोज़ उस छोटे भाई को ख्वाब आया। उस ख्वाब में उसने देखा कि 100 सोने के सिक्के, और वैसे ही आवाज़ आई कि तू चाहता है ये सिक्के ले ले तो मैं इसका पता बताऊं। फिर छोटे भाई ने ये सवाल किया, क्या इसमें बरकत है?
پھر وہاں سے آواز آئی کہ ان میں برکت نہیں ہے۔ پھر چھوٹے بھائی نے منع کر دیا۔ پھر یہ صبح اٹھا، پھر اپنی بیوی کو اس خواب کے بارے میں بتایا۔ پھر اس کی بیوی نے کہا کہ اب 1000 سکوں کے بعد 100 سکوں کا ذکر آیا، اس کو بھی تم نے ضائع کر دیا۔ اس نے کہا نہیں کہ میں برکت والا ہی کام کرتا ہوں، ان سکوں میں برکت نہیں تھی اس لیے میں نے انکار کر دیا۔ تو دوستو، تیسرے دن پھر خواب آیا کہ خواب میں دیکھا 2 سونے کے سکے ہیں۔ پھر اسی طرح آواز آئی، اگر تجھے چاہیے تو میں اس کا نشان اور پتہ بتا دیتا ہوں، تو اسے لے لے۔ پھر اس شخص نے کہا کہ کیا اس میں برکت ہے؟ تو ادھر سے آواز آئی کہ ہاں، اس سکوں میں برکت ہے۔ پھر اس نے کہا کہ ہاں، مجھے اس کا پتہ بتا دو کہ ہاں، میں ان سکوں کو لوں گا۔ پھر خواب میں ہی جنگل کا اور درخت کا پتہ بتا دیا گیا۔ پھر صبح اٹھ کر اس نے اپنی بیوی کو بتایا۔ اس بار خواب میں 2 سونے کے سکے جس میں برکت بھی ہے، اور ان 2 سکوں کو میں ضرور حاصل کروں گا۔ اور یہ اپنی بیوی کو کہہ کر اور جنگل کی طرف نکل پڑا، اور وہ 2 سکے جو اس کو خواب میں دکھائی دیے تھے، اس کا نشان اور اس کا پتہ ڈھونڈنے لگا، اور اس نے وہ پتہ ڈھونڈ لیا۔ پھر وہ 2 سکے لے کر اپنے گھر لوٹ آیا، اور اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ یہ 2 سونے کے سکے ہیں اور برکت والے ہیں، اس کو سنبھال کر رکھنا۔ تبھی اس کی بیوی نے کہا کہ دیکھو کہ ہم نے فاقے اور غریبی میں کئی دن نکالے ہیں، کیوں نہ ہم ان دونوں سکوں میں سے ایک سکے کا کچھ کھا لیتے ہیں، یا ہماری کچھ ضرورتوں کو پورا کر لیں۔ اس چھوٹے بھائی نے کہا کہ تم کیا چاہتی ہو؟ اور اس کی بیوی نے کہا کہ آج میرا دل مچھلی کھانے کو ہو رہا ہے، کیا تم بازار سے مچھلی لا کر دو گے؟ اور وہ شخص اٹھا اور کہا کہ ٹھیک ہے، میں ایک سکہ لے کر جاتا ہوں اور بازار سے مچھلی لے کر آ جاتا ہوں۔ وہ شخص بازار گیا اور ایک بڑی مچھلی خریدی اور اپنے گھر آیا اور اپنی بیوی سے کہا کہ یہ تم مچھلی صاف کرنا، تب تک میں جنگل میں سے کچھ لکڑیاں جمع کر کر آتا ہوں۔ اور اس کی بیوی نے جب مچھلی کا پیٹ کاٹا اور اس میں دیکھا کہ 2 موتی جو بہت چمک رہے ہیں، بہت ہی خوبصورت موتی جب اس کی بیوی کو نظر آئے کہ حیران ہو کر یہ سوچنے لگی کہ مچھلی کے پیٹ میں سے یہ موتی کہاں سے آئے۔ پھر اس عورت نے ان موتیوں کو سنبھال کر رکھ دیا اور انتظار کرنے لگی کہ میرا شوہر جلدی گھر آ جائے، پھر میں اس کو سارا واقعہ بتا دوں گی۔ جب وہ شخص جنگل سے واپس آیا تو اس کی بیوی نے اس کو سارا واقعہ بتایا۔ وہ بھی حیران رہ گیا۔ اس نے کہا کہ یہ موتی بہت قیمتی لگتے ہیں، میں صبح اٹھ کر ایک سنیارے کے پاس جاؤں گا اور اس کی قیمت پوچھوں گا۔ جب صبح ہوئی تو ان میں سے ایک موتی لے کر وہ شہر گیا، اور وہاں ایک سنیارے کے پاس جا کر اس نے اس کی قیمت پوچھی، اور اس نے کہا کہ یہ موتی بہت قیمتی ہے، میں اس کی تجھے قیمت نہیں دے سکتا۔ اور اس نے کہا یہاں کا بادشاہ بہت ہی نیک ہے، اور وہ تم سے یہ موتی خرید لے گا۔ اور وہ ایک موتی لے کر بادشاہ کے پاس گیا اور سارا قصہ بیان کیا، اور بادشاہ نے کہا کہ یہ موتی تو بہت ہی قیمتی ہے، اور اب یہ موتی ملتا ہی نہیں ہے، اور یہ جو سارا قصہ تم نے بتایا کہ اس طرح کا ایک اور موتی بھی تمہارے پاس ہے، اور تم وہ موتی بھی لے کر آؤ، پھر میں ان 2 موتیوں کی قیمت بتاؤں گا۔ اور وہ شخص گھر گیا اور وہ موتی بھی گھر سے لے کر آ گیا، اور پھر بادشاہ سے کہا کہ بادشاہ، اب ان موتیوں کی کیا قیمت ہونی چاہیے؟ پھر بادشاہ نے کہا تم اپنے گھر جاؤ اور 4 کھچر لے آؤ، اور یہاں سے
चारों खच्चर में सोना भरकर अपने घर ले जाओ और ये इसकी कीमत है। और छोटा भाई बहुत खुश हुआ और कहने लगा, वाह मेरे रब, और ये उन पैसों की बरकत है जो मेरी माँ की खिदमत की वजह से मेरे ख्वाब में सिक्के आए हैं। और वो बड़ा खुश हुआ। सोने की पोटली 4 खच्चर समेत भरे हुए अपने गांव वापस आ गया और अपनी बीवी से कहा, ये माँ की खिदमत की वजह से अनमोल तोहफा है। मैंने ये कहा था कि मैं वो सिक्के लूँगा जिनमें बरकत है, और देखो आज कितनी बरकत हुई। तो दोस्तों, ये माँ की खिदमत और उन नेमतों का सदका है जो अल्लाह पाक ने फरमाया, जो इंसान माँ की खिदमत करता है वो दो जहां में कामयाब होता है। अगर दोस्तों हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक ज़रूर पहुँचे। अल्लाह हाफिज़।